बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पिछले कई रोज़ से आप लोग देख रहे हैं कि मुस्लिम लीग नवाज़ के कायद मियाँ नवाज शरीफ को वतन वापस लाने के हवाले से हुकूमती वज़रा की मुसलसल धड़ाधड़ प्रेस कॉन्फ्रेंसें सामने आ रही हैं। और इन प्रेस कॉन्फ्रेंसेस में कहा जा रहा है कि उनकी जो मेडिकल रिपोर्ट्स दी गई थी वो असली नहीं थी बल्कि जाली थी, और हुकूमत को जाली रिपोर्ट्स देकर मियाँ नवाज शरीफ बाहर गए और अब वो ठीक है, उन्हें वतन वापस लाने के लिए नैब से भी कहा जाएगा और बरतानवी हुकूमत से रब्ता भी किया जाएगा। इस हवाले से एक खासी जो है वो गहमा गहमी है। अपोजिशन का ये कहना है कि उस वक्त सूबाई वज़ीर सेहत यास्मीन राशिद साहबा थी, डॉक्टर फैसल थे जिनको भेजा था वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने, जिसने तस्दीक की थी, और जिसके बाद मियाँ नवाज शरीफ को मुल्क से बाहर भेजा गया। मसला क्या है? इस मसले पर अगर आप गौर करें तो आपको अंदाज़ा होगा कि आखिर ऐसा हुआ क्या कि इतना अरसा तो हुकूमत खामोश रही, लेकिन अचानक हुकूमत ने ये शोर मचाना शुरू कर दिया कि मियाँ नवाज शरीफ को वापस वतन लाया जाएगा और उनको लाने के लिए इक़दाम किए जाएंगे। बुनियादी तौर पे जब नवाज शरीफ को मुल्क से बाहर भेजा गया उस वक्त इमरान खान साहब ये समझते थे कि मियाँ नवाज शरीफ को बाहर नहीं जाना चाहिए, लेकिन उनके बस में नहीं था कि उनको रोक पाते। इसलिए जब उनके ऊपर ज़्यादा दबाव आया और उनको बिल्कुल इस सारे किस्से से साइड पे कर दिया गया तो मियाँ नवाज शरीफ की रिपोर्ट्स को तस्लीम करते हुए उनको मुल्क से बाहर जाने की इजाज़त भी मिल गई और मियाँ नवाज शरीफ बाहर चले गए। अगरचे बड़ी तनकीद हुई इमरान खान साहब के ऊपर, PTI के ऊपर, लेकिन चूँकि मियाँ इमरान खान साहब के बस में नहीं था उनको रोकना, इसलिए मजबूरन उनको इस पर खामोशी इख्तियार करनी पड़ी। ये सिलसिला जब चलता रहा तो उसके बाद लेटेस्ट अब सूरत हाल ये है कि इस वक्त जो हुकूमत ख़ास तौर पे चाहती है इमरान खान साहब के पंजाब के अंदर वज़ीर आला उस्मान बुज़दार साहब भी रहें, और जो दीगर बाज़ ऐसे इश्यूज़ हैं जिस पे हुकूमत और उन हलकों के माबैन जो चाहते थे कि मियाँ नवाज शरीफ मुल्क से बाहर रहें और अब भी वो चाहते हैं वो मुल्क से बाहर ही रहें, एक तनाव की कैफियत पैदा होगी। उस्मान बुज़दार साहब को जो नोटिस भिजवाया गया नैब की तरफ से एक शराब का परमिट देने के हवाले से एक होटल के बारे में, इस पे भी जब नैब ने उनको तलब किया, खान साहब इमरान खान साहब बड़े नाराज़ हुए इस पर, और उन्हें इस बात का गुस्सा भी है कि पंजाब के वज़ीर आला को एक ऐसे मुकदमे में बुलाया गया जिसकी कतन कोई गुंजाइश नहीं है, ना उनको बुलाया जा सकता है। फिर उनके हवाले से जो मीडिया ट्रायल शुरू हुआ उस्मान बुज़दार साहब के हवाले से, इस पर भी इमरान खान साहब खासे नाराज़ हैं, और ये दबाव इमरान खान साहब के ऊपर बढ़ता चला जा रहा है कि पंजाब की लीडरशिप को चेंज किया जाए, क्योंकि पंजाब में जो मुस्लिम लीग नवाज़ की जो लीडरशिप का जो तरीक़ाकार था काम करने का, उसके मुताबिक शायद डिलीवर नहीं किया जा सका। अब ये दूरियां जब बढ़ना शुरू हुई उन हलकों के माबैन और हुकूमत के माबैन, तो उसके बाद अब इमरान खान साहब इस दबाव को कम करने के लिए उन्होंने अपनी पूरी टीम को, वफाकी वज़रा की टीम को, शहजाद अकबर साहब को और बाकी लोगों को मैदान में उतारा कि जब मियाँ नवाज शरीफ को बाहर भेजा गया था उस वक्त हुकूमत को भरपूर एतमाद में नहीं लिया गया, हुकूमत की नहीं मानेगी, PTI के मौक़िफ़ को, बयानिए को इससे नुकसान पहुँचा, लेकिन मियाँ नवाज शरीफ को बाहर भिजवा दिया गया। उसके बाद और फिर उस्मान बुज़दार साहब पर जब ये दबाव बढ़ता चला जा रहा है तो अब हुकूमत ने ये दबाव कम करने के लिए ये स्ट्रेटजी इख्तियार की है कि वो फ़ैसला जिसकी रजामंदी हुकूमत की इमरान खान साहब की शामिल नहीं थी, उस फैसले पे तनकीद की जाए, उस फैसले को टारगेट किया जाए और मियाँ नवाज शरीफ को वापस लाने की बातें की जाए। अगरचे वापस लाना बड़ा मुश्किल काम है, नवाज शरीफ आज खुद आएँ तो अलग बात है, चूँकि सागडार साहब के हवाले से भी हुकूमत दावा कर चुकी, शहबाज शरीफ साहब के साहबजादे के हवाले से भी दावा किया जा चुका, सलमान शहबाज के हवाले से कि उनको वापस लाएंगे, लेकिन किसी को अभी तक वापस लाया जा नहीं सका। अब भी शेख रशीद कहते हैं कि नवाज शरीफ साहब को वापस लाना आसान नहीं है, लेकिन ये सारी सियासी बयानबाजी, सियासी महाज आराई, इसका बुनियादी मकसद इस वक्त उन कुव्वतों के माबैन और हुकूमत के माबैन एक खलीज है, जिस खलीज के मौके पे हुकूमत इस दबाव को बढ़ाना चाहती है और हुकूमत बार बार उन फैसलों पे नुक्ताचीनी कर रही है जो हुकूमत की मर्ज़ी के बगैर नहीं हुए, इसलिए कि हुकूमत के जो फैसले हैं, PTI के जो फैसले, उस पर बाज़ हलकों की तरफ से तनकीद भी की जा रही है, उनको निशाना भी बनाया जा रहा है और उनके ऊपर मीडिया ट्रायल भी इस हवाले से किया जा रहा है। उस्मान बुज़दार साहब ख़ास तौर पे इस वक्त इस्टेब्लिशमेंट के लिए काबिल कबूल नज़र नहीं आते हैं और इमरान खान साहब अपने इस मौक़िफ़ से पीछे हटने को तैयार नहीं है। इसलिए ये बहस आपको कई दिनों से सुनने को मिल रही है कि नवाज शरीफ साहब को टारगेट किया जा रहा है। और दूसरा एक बड़ा मसला जो है वो इस वक्त नैब के हवाले से हुकूमत और अपोजिशन
پھر قانون سازی جو مختلف حوالوں سے کی جا رہی ہے FATF کے حوالے سے بھی، اس پہ بھی اچھے خاصے اختلافات ہیں، کیونکہ حکومت یہ سمجھتی ہے کہ جو نیب کے جو اس وقت اختیارات ہیں وہ اب حکومت کے گلے پڑنا شروع ہو گئے ہیں، کیونکہ نیب کے ان اختیارات کو ختم کرنے کی کوشش مسلم لیگ نواز نے بھی کی لیکن نہ کر سکی، پیپلز پارٹی چاہتی تھی اس کو ختم کرے لیکن نہ کر سکی، عمران خان صاحب کی بھی کوشش یہ ضرور ہوگی کہ وہ چیزیں کم از کم اس میں سے مائنس کر دی جائیں جس کی وجہ سے سیاستدانوں کو کٹہرے میں کھڑا کر لیا جاتا ہے یا سیاستدان اس کا نشانہ بنتے ہیں، اگرچہ انہیں اب یہ احساس ہو چلا ہے کہ اگر اپوزیشن کے خلاف اس چیز کو استعمال کیا جا رہا ہے تو کل ان کے خلاف، ان کے ساتھیوں کے خلاف اس کو استعمال کیا جائے گا۔ بنیادی طور پہ یہ وہ لڑائی ہے جو بیان بازی کی حد تک ہے، ایک دوسرے کو دباؤ میں لانے کی ایک کوشش ہے، لیکن اصل مقصد کہیں اور ہی چھپا ہوا ہے۔ اس لیے لگتا نہیں ہے کہ نہ نواز شریف صاحب کو واپس لانے کے حوالے سے کوئی سنجیدگی کوشش ہوگی، بلکہ عمران خان صاحب آخری وقت تک یہ کوشش کریں گے کہ جو فیصلہ انہوں نے پنجاب کے اندر کیا عثمان بزدار صاحب کے حوالے سے ان کو بچانے کا، ان کو بچا لیں۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ عثمان بزدار صاحب کے اوپر یہ دباؤ کتنا بڑھتا ہے، کیونکہ بہت سی کوششیں کی جا رہی ہیں عثمان بزدار صاحب پہ، صرف اس شراب کے پرمٹ کے حوالے سے نہیں، باقی بعض ٹھیکوں کے حوالے سے اور بعض دیگر چیزوں کے حوالے سے ایسی چیزیں نکالنے کی کوشش کی جا رہی ہیں تاکہ عمران خان صاحب پر دباؤ بڑھایا جا سکے، اور جب ان کے پر دباؤ بڑھے تو وہ پنجاب میں لیڈرشپ کو چینج کریں۔ مختلف کھلاڑی بھی میدان میں ہیں جو سمجھتے ہیں کہ اس وقت اگر بزدار صاحب کو ہٹایا جاتا ہے تو ان کا نمبر آ سکتا ہے، ان کی کوشش اپنی جگہ پہ، لیکن بنیادی طور پہ عثمان بزدار صاحب اس لیے ٹارگٹ ہیں کہ عمران خان صاحب کے اس فیصلے کو ریورس کرنے کی بھرپور کوششیں ہو رہی ہیں، لیکن عمران خان صاحب اس کو ابھی تک ماننے کو تیار نہیں ہیں۔ جوابی وار عمران خان صاحب اور ان کی کابینہ کے اراکین کر رہے ہیں۔ میاں نواز شریف کو باہر بھیجنے کے فیصلے پر تنقید، ان کو واپس لانے کے لیے کوششوں کا آغاز کر کے، اور مسلم لیگ نواز کے اوپر اگر کوئی ایسی ڈھیل یا جس کے حوالے سے کہا جاتا ہے کہ مریم نواز جس کے اوپر بڑی پابندی تھی، وہ میڈیا پر نہیں آ سکتی تھی، وہ بات چیت نہیں کر سکتی تھی، لیکن انہوں نے نیب میں جب وہ پیشی پہ گئیں اور وہاں پہ جو پولیس کے ساتھ کشیدگی ہوئی، پتھراؤ کیا گیا دونوں طرف سے، اس کے بعد مریم نواز صاحبہ کی پریس کانفرنس بھی چلی، اس کو ٹی وی پہ دکھایا بھی گیا، اور کوئی ایسا دباؤ نہیں تھا کہ ان کو نہ دکھایا جائے یا ان کو روکوانے کی اس طریقے سے نہ کوششیں کی گئیں۔ تو یہ حکومت کے لیے بھی خاصا مشکل ہے یہ اس چیز کو ہضم کرنا کہ اگر ماضی میں یہ چیزیں تھیں، مریم نواز صاحبہ کی کوریج بھی نہیں تھی اور ان کی ایسی کوئی ایکٹیویٹی بھی نہیں تھی، تو کہیں نہ کہیں یہ دراڑیں جو پڑ رہی ہیں یہ اس بیان بازی کا بنیادی جو ہے وہ محرک ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ اس کو کس طریقے سے حکومت بھی سیٹل کرتی ہے، اور کیا واقعی عثمان بزدار صاحب کو عمران خان صاحب بچانے میں کامیاب ہو جاتے ہیں اور کسی ایسے دباؤ کو قبول نہیں کرتے جس کے لیے بہت ساری چیزیں کی جا رہی، کیونکہ عمران خان صاحب بھی اب تھوڑا سا میدان میں اترے ہیں جوابی وار کے لیے۔ اب جوابی وار کا نتیجہ کیا نکلتا ہے یہ شاید آنے والے چند دنوں میں واضح ہو جائے گا۔